बलाश के कत्ल में आप क्या कहें? पहली ये बात है, उसके कत्ल का मुझे अफसोस है, इससे ज्यादा मैं क्या आपसे बात, मुझे अफसोस है। नाम ये मेरा ले रहा, टीपू मर्डर में, टीपू के अटैक में, बलाश के मर्डर में मैं बयान या अपनी स्टेटमेंट इंशाल्लाह जल्दी आगे पुलिस को दूंगा। तो जो फैसला करेंगे, मैं गुनाहगार हूँ, ठीक है, बेगुनाह था। जो बलाश का दोस्त है एहसन शाह, इन्होंने बोला कि एहसन शाह उम्रे में था, वो मुझे बलाश की तमाम मूवमेंट बता रहा था। उसने जैकेट ब्लूटूथ पहनी कि नहीं पहनी, वो असला बड़ा है, उसके पास वेपन के नहीं है, और वो कहाँ तक निकला, कब इस जगह पे पहुंच गया, आगे पहुंच गया। मैं आपको कह रहा हूँ, एहसन शाह के साथ मेरी उम्र के दरमियान कोई बात, सलाम दुआ भी नहीं हुई, बात भी कोई नहीं हुई। ये इतने नेक, इतने शरीफ लोग हैं। 1950 में इसका परदादा कत्ल हुआ, इसका दादा कत्ल हुआ, इसका वालिद कत्ल हुआ, ये खुद कत्ल हुआ। यार ये कैसे लोग, क्यों लोग इनको क्यों मारते हैं, ये क्यों कत्ल होते हैं, क्यों वो लोग मारते हैं? जिन्होंने इन्होंने सैकड़े गार उजाड़े हुए हैं, वो भी तो देखो। मियां आसफ जो झूठी शहादत नहीं दे रहा था, नहीं दी उसने। मियां आसफ तहसील बाजार वाले को इसने कत्ल करवाया, बच्चू साथ था उस कत्ल में। इन्होंने कुरान दिया था, वो ही तफ्तीश कर लेते। तो यहाँ तक नौबत किसी की भी ना, मेरी भी ना। मैं जिस केस में गुनाहगार था, मुझे भी सजा मिलनी चाहिए, इनको भी मिलनी चाहिए। मलक मुश्ताक साहब जो टीपू के करीबी दोस्त और फैमिली मेंबर, ये मेरे से बात कर रहे हैं। इन्होंने मेरे से बात करके मेरी बलाश से और बई के बेटे से मेरी इन्होंने बात करवाई। मलक मुश्ताक साहब जो इनके अंकल है, आज भी फैमिली मेंबर। जब बात शुरू हुई और 1.5 साल बलाश के साथ मेरी फोन पे बात होती रही। मेरे घर में फायरिंग हुई, 2 दिन के बाद मलक मुश्ताक तशरीफ लाए। उन्होंने मुझे बोला, भट्ट साहब, बलाश ने मुझे कुरान पाक दिया है कि इस केस का मुझे पता नहीं है, तो ये वीडियो पे आपको भी कुरान देना चाहता है, आप इसका वीडियो पे कुरान ले लें। मैंने बोला, मलक मुश्ताक साहब, अभी कुछ दिन ठहर जाएं, मुझे खुद नहीं समझ आ रही है मेरे साथ हुआ क्या। कुछ दिन गुजरते हैं, 2 या 3 दिन गुजरते हैं। बिल्ला, अकबर बिल्ला, DSP रिटायर, जिसके बेटे की शादी थी, जिसपे ये बलाश हलाक हुआ, इसका बेटा ड्राइविंग कर रहा था फायरिंग के दरमियान। कुरान क्या था, वो ड्राइविंग कर रहा था। बिल्ले अकबर साहब ने, तीक संधू साहब DSP रिटायर हैं, उनसे राब्ता किया, उनको बोला कि टीवी बट से मेरे बेटे को माफी दिला दो, मेरे बेटे को ये नशे में लेकर आया, वो गाड़ी चला। तीक साहब उसको लेकर CC भी हमारे उनके पास ले जाते हैं, बनिया अमीन अवैस के पास वो लेकर जाते हैं। वो जाके तीक साहब उन्हें मिलाते हैं, उन्हें बताते हैं कि जनाब ये लड़का ड्राइविंग कर रहा था, बिल्ला अकबर DSP का बेटा है, ये ड्राइविंग कर रहा था, इसके वाले ने मुझे बात बताई है, इसके वाले ने मुझे साथ भेजा, ये आपके साथ बयान आपको बता रहा हूँ सारी बात। अमीन अवैस साहब ने सारी बात सुनी। इधर से वो बात कर रहा है लड़का, उधर से 40 बंदे SP सिटी के पास, बलाश और बच्चू साथ, और 40 बंदों ने कुरान दिया कि हमने फायरिंग टीवी बढ़ के घर नहीं की। जब अमीन अवैस साहब ने उस लड़के की बात सुनी, SP साहब से बात की, SP साहब को उन्होंने बोला इसको गिरफ्तार कर दो। ये इनको कुरान था 40 बंदों का। जो ड्राइवर था वो CC साहब के पास। तो भाई मेरी इनके साथ क्या दुश्मनी है, मुझे तो खुद नहीं समझ आती। आगे से इन्होंने मेरे घर में वाकये से 3 महीने से पहले 3 महीने तक 4 रेटें करवाई, 4 रेटें। वो FIR नसीराबाद में दर्ज है, आप FIR निकलवा सकते हैं। क्या मैं बता लेता हूँ, क्या मैं मंशियात बेचता हूँ, क्या मैं जुआ कराता हूँ? क्यों रेटें की पुलिस ने? वो इसलिए कि ये तीही बाट पुलिस के साथ अड़ेगा, इसका पुलिस मुकाबला करेंगे हम। मेरा मसला कोई नहीं, मेरी कोई कारोबार उनके साथ नहीं, मेरा कोई लेना देना नहीं। कोई बोलता मैंने कब्जा किया हुआ था, उसने कब्जा किया था बिल्ले ने, मुझे हमारा झगड़ा हो गया। और मेरी कोई बात ही कोई, मेरा कोई मसला ही कोई नहीं। मेरे उनके साथ कोई जान पहचान भी नहीं, कोई दोस्ती नहीं, कोई सलाम दुआ भी नहीं थी। मेरी इनके साथ कोई दुश्मनी नहीं थी।
نہ ہے نہ میں سمجھتا ہوں. یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ بلا ٹرکاں والا مرڈر ہوتا ہے، کیوں ہوتا ہے؟ ٹیپو ٹرکاں والے بلے ٹرکاں والے نے اپنے بندے تھے ان کے، جس کا نام نیفا بھی تھا، بابا بھی تھا، بولا سنیارا بھی تھا، مائیوں گجر بھی تھا، اور بھی کافی سے. انہوں نے ان سے بندے مرواتے تھے. انہوں نے اکبری منڈی میں بندے مروائے، جس کا نام میرو دین تھا، ایک گجر برادری کا تھا، ایک اور کوئی تھا. بلے ٹرکیں والے کو کلیار صاحب نے گرفتار کر لیا، ڈی ایس پی کلیار صاحب تھے، انہوں نے گرفتار کیا. بلے ٹرکاں والے نے اپنی صفائی قرآن پاک پہ 500 بندے کے قریب دی. انہوں نے بلے کو اور بلے کے بیٹے کو، ٹیپو کو، انہوں نے کلیئر کر دیا. نیفا بابا یہ دوسرے سیال کوٹ کے جو تھے، مفرور اشتہاری اجرتی قاتل تھے، جو ان کے ارواح تھے، جو انہوں نے پالے ہوئے تھے، ان کی دشمنی ان کے ساتھ پڑ جاتی. یہ بلا ٹرکاں والا شیخ صدیق، جو میں نے بات سنی ہوئی ہے، شیخ صدیق ڈی ایس پی سی تھے. بلے ٹرکاں والے نے ان کی والدہ، بہنیں، بہو اٹھا کر شیخ صدیق کے پاس بیٹھ کر ان کو کٹوایا تھا. صبح بلا ٹرکاں والا قتل ہو جاتا. اس قتل میں میرا نام بھی نہیں تھا، پرچے میں میرا ذکر بھی نہیں تھا، نہ میرا کوئی تعلق تھا. اس کے بعد حنیفہ بابا مجھے دبئی میں 97 میں ملتے ہیں. ملک احسان مجھے ملاتا ہے ان کے ساتھ. ملک احسان کے وہ ساتھی تھے، وہ مجھے ملاتا ہے، میری ملاقات ان کے ساتھ ہوتی ہے، میں باتیں کو سنتا ہوں. وہ پاکستان واپس آ جاتے ہیں. جب پاکستان واپس آتے ہیں نا، بلا ٹرکاں والے کے قتل کے بعد، وہ غالباً تقریباً 94 میں مرڈر ہوا تھا، یہ 97 کی بات ہے. میری ان سے ملاقات ہوتی ہے، پاکستان واپس آتی ہیں. ایک بندہ مجھے ایک دن فون کر کے کہہ رہا ہے کہ بھٹ صاحب یہ آج ٹیپو کو قتل کر رہے ہیں. ٹیپو کی والدہ مزنگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے. ہاسپٹل مجھے اب نام یاد نہیں ہے، وہ مزنگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے. ادھر یہ آج انہوں نے ٹیپو پہ اٹیک کرنا ہے. میرا ٹیپو کے ساتھ واسطہ نہیں تھا کوئی. احمد خان چدر صاحب جو ٹیپو کے انکل تھے، بلے ٹرکاں والے کے بھائی بنے ہوئے تھے، تعلق تھا ان کا، تعلق تھا. میرا بھی ان کا سلام دعا تھا. میں نے احمد چدر صاحب کو فون کیا کہ آج ٹیپو نے ہاسپٹل مزنگ جانا ہے اپنی والدہ کی خبر لینے کے لیے. ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کو بچا لیں، اس کو ادھر آج نہ جانے. انہوں نے چدر صاحب نے ٹیپو کو بولا، ٹیپو کو روک دیا کہ تمہیں آج اپنی والدہ کی خبر لینے مزنگ ہاسپٹل میں نہیں جانا. بھائی مجھے یہ بتائیں، میں ٹیپو کے والد میں قتل میں تھا، جب میرا ہاتھ تھا، نام تو میرا پرچے میں نہیں تھا، ہاتھ تھا، تو مجھے ٹیپو کو بچانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا بیٹا تھا نا، تو میں تو نہیں مار رہا تھا. مارتے ان کے دشمن ہے جن سے یہ بندے مرواتے تھے، مارتے وہ. کہ باپ کو میرا مروانے میں ہاتھ تھا تو اس کو بیٹے کو میرا بچانے میں ہاتھ نہیں ہونا چاہیے. یہ سکس سینس بھی کہتی ہیں، عقل بھی ہے، لیکن نہیں تھا. ہوتا میں کہتا ہوں